दज्जाल दज्जाल कौन है, कहां से आएगा, किस कबीले से होगा और उसकी निशानी अलामात क्या होंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दज्जाल के मुताल्लिक जो अलामात बताई, जो उसकी निशानियां बताई, वो आपकी पेश खिदमत है। दज्जाल यहूदियों की नस्ल से होगा, जिसका कद ठिगना छोटे कद का और दोनों पांव उसके टेढ़े होंगे, जिस्म पर बालों की भरमार होगी, रंग सुर्ख या गंदमी होगा, सर के बाल हबशों की तरह होंगे, नाक चोंच की तरह होगी, बाई आंख से काना होगा, दाई आंख में अंगूर के बकदर नाखना होगा। उसके माथे पर काफ, अलिफ, फा और रा लिखा होगा, जिसका मतलब है काफिर, जिसे हर मुसलमान बआसानी पढ़ सकेगा। उसकी आंख सोई होगी मगर दिल जागता रहेगा। शुरू में वो ईमान और इस्लाह का दावा कर लेकर आए उठेगा, लेकिन जैसे ही थोड़े बहुत मुत्तबीन मुयस्सर होंगे तो वो नबूवत और फिर खुदाई का दावा करेगा। उसकी सवारी भी इतनी बड़ी होगी कि उसके दोनों कानों के दरमियानी फासला ही 40 गज का होगा। एक कदम ताहद निगाह मुसाफत को तय कर लेगा। दज्जाल पक्का झूठा और आला दर्जे का शोबदाबाज होगा। उसके पास गल्लों के ढेर और पानी की नहरें होंगी। जमीन में मदफून तमाम खजाने बाहर निकलकर शहद की मक्खियों की मानंद उसके साथ हो लेंगे। जब कबीला उसकी खुदाई पर ईमान लाएगा, दज्जाल उस पर बारिश बरसा देगा, जिसकी वजह से खाने पीने की चीजें उबल पड़ेंगी, दरख्तों पर फल आ जाएंगे। कुछ लोगों से आकर कहेगा, अगर मैं तुम्हारे माँ बापों को जिंदा कर दूं तो क्या तुम मेरी खुदाई का इकरार करोगे? लोग इस बात में जवाब देंगे, अब दज्जाल के शैतान और उसके चेले उन लोगों के माँ बापों की शक्ल में नमूदार होंगे। नतीजतन बहुत से अफराद ईमान से हाथ धो बैठेंगे। उसकी रफ्तार आंधियों से ज्यादा तेज और बालों की तरह रवा होगी। वो करिश्मों और शोबदाबाजियों को लेकर दुनिया के हर चप्पा चप्पा को रोंदेगा। तमाम दुश्मनान इस्लाम और दुनिया भर के यहूदी उम्मत मुस्लिमा के बुग़्ज़ में उसकी पुष्ट पनाही कर रहे होंगे। वो मक्का मुअज़्ज़मा में घुसना चाहेगा, मगर फरिश्तों की पहरेदारी की वजह से उधर घुस न पाएगा, इसलिए नामुराद और जलील होकर वापस मदीना मुनव्वरा का रुख करेगा। उस वक्त मदीना मुनव्वरा के 7 दरवाजे होंगे और हर दरवाजे पर फरिश्तों का पहरा होगा, लिहाजा यहाँ भी मुंह की खानी पड़ेगी। उन्हीं दिनों मदीना मुनव्वरा में 3 मरतबा जलजला आएगा, जिससे घबराकर बहुत सारे बेदीन और कमजोर ईमान वाले लोग शहर से निकलकर भाग निकलेंगे। बाहर निकलते ही दज्जाल उन्हें लुकमा तर की तरह निगल लेगा। आखिर एक बुजुर्ग उससे बहस और मुनाजरा के लिए निकलेंगे और खास उसके लश्कर में पहुंचकर उसकी बाबत दरियाफ्त करेंगे। लोगों को उसकी बातें शाख गुजरेंगी, लिहाजा उसके कत्ल का फैसला कर देंगे। मगर चंद अफराद आड़े आकर ये कहकर रोक देंगे कि ये हमारे खुदा यानी दज्जाल की इजाजत के बगैर उसको कत्ल नहीं किया जा सकता। चुनाचे उस बुजुर्ग को दज्जाल की दरबार में हाजिर किया जाएगा, जहां पहुंचकर ये बुजुर्ग चिल्ला उठेगा कि मैंने पहचान लिया कि तू ही दज्जाल मलऊन है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तेरे ही खुरूज की खबर दी थी। दज्जाल उस खबर को सुनते ही आपे से बाहर हो जाएगा और उसको कत्ल करने का फैसला कर देगा। दरबारी फौरन उसके 2 टुकड़े कर देंगे। दज्जाल अपने हवारियों से कहेगा कि अब अगर मैं इसको दोबारा जिंदा कर दूं तो क्या तुमको मेरी खुदाई का पुख्ता यकीन हो जाएगा? ये दज्जाली ग्रुप कहेगा कि हम तो पहले ही आपको खुदा मानते हुए आ रहे हैं, अलबत्ता इस मौजिज़े से हमारे यकीन से और इजाफा हो जाएगा। दज्जाल उस बुजुर्ग के 2 टुकड़ों को इकट्ठा करके जिंदा करने की कोशिश करेगा। इधर वो बुजुर्ग बवजह हुक्म इलाही खड़े हो जाएंगे और कहेंगे,
اب تو مجھے اور زیادہ یقین آ گیا کہ تو ہی دجال ملعون ہے، اور وہ جھنجلا کر دوبارہ انہیں ذبح کرنے کا چاہے گا، لیکن اب اس کی قدرت سلب کر لی جائے گی۔ دجال شرمندہ ہو کر انہیں اپنی جہنم میں جھونک دے گا، لیکن یہ آگ ان کے لیے ٹھنڈی اور گلزار بن جائے گی۔ اس کے بعد وہ شام کا رخ کرے گا، لیکن دمشق پہنچنے سے پہلے ہی حضرت مہدی علیہ السلام وہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ دجال دنیا میں صرف 40 دن رہے گا۔ اس کا پہلا دن 1 سال کے برابر، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر، اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا، جبکہ باقی 37 دن عام معمول کے مطابق ہوں گے۔ امام مہدی علیہ السلام دمشق پہنچتے ہی زور و شور سے جنگ کی تیاری شروع کر دیں گے، لیکن صورتحال بظاہر دجال کے حق میں ہوگی، کیونکہ وہ اپنی مادی و افرادی طاقت کے بل پر پوری دنیا میں دھاک بٹھا چکا ہوگا۔ اس لیے عسکری طاقت کے اعتبار سے اس کو شکست بظاہر مشکل ہوگی، مگر اللہ کی تائید اور نصرت کا سب کو یقین ہوگا۔ حضرت مہدی علیہ السلام اور تمام مسلمان اسی امید کے ساتھ دمشق میں دجال کے ساتھ جنگ کی تیاریوں میں ہوں گے کہ تمام مسلمان نمازوں کی ادائیگی دمشق کی قدیم شرح آفاق مسجد میں جامع اموی میں ادا کرتے ہوں گے۔ امام مہدی علیہ السلام ایک دن نماز پڑھانے کے لیے مصلی کی طرف بڑھیں گے تو عین اسی وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ نماز سے فارغ ہو کر لوگ دجال کے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر ایسا گھلنے لگے گا جیسے نمک پانی میں گھل جاتا ہے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھ کر اس کو قتل کر دیں گے، اور حالت یہ ہوگی کہ شجر و حجر آواز لگائیں گے کہ اے روح اللہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہے، چنانچہ وہ دجال کے چیلوں میں سے کسی کو بھی نہ چھوڑیں گے۔ پھر وہ سلیب کو توڑ دیں گے، یعنی سلیب پرستی ختم کر دیں گے، اور اس کے بعد خنزیر کو قتل کر کے جنگ کا خاتمہ کریں گے۔ اس کے بعد مال و دولت کی ایسی فراوانی ہوگی کہ اسے کوئی قبول ہی نہ کرے گا، اور لوگ ایسے دیندار ہو جائیں گے کہ ان کے نزدیک ایک سجدہ دنیا وما فیہا اور دنیا کی تمام چیزوں سے بہتر ہوگا۔ یہ قصہ جو صحیح مسلم حدیث کی مستند ترین کتابوں صحیح مسلم، ابن ماجہ، ابو داؤد اور ترمذی اور طبرانی اور حاکم اور احمد میں اسی طرح واقع ہے۔ یاد رہے کہ فتنہ دجال سے آگاہی تمام انبیاء اسلام کی سنت ہے، جبکہ یہ آج سنت مٹتی جا رہی ہے اور لوگ دین سے دوری اپناتے جا رہے ہیں اور ایسے میں دجالی فتنوں کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں۔ تو ایسے میں آپ کی یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس پیغام کو، اس حدیث کے پیغام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے جو شیطان دجال کے متعلق جو علامات نشانیاں بتائی گئی تھی، ان کو آگے پھیلانا، آگے لوگوں تک پہنچانا آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ آخر میں آپ سے بس یہی گزارش ہے کہ ایک مرتبہ، کم از کم ایک مرتبہ اس ویڈیو کو شیئر کر کے اس اپنے فریضے اور ذمہ داری کو پوری کر دیں۔